तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। प्यारे दोस्तों, हमारी सेहत बहुत हद तक हमारे निज़ाम इंहिज़ाम के साथ मुंसलिक है। इसलिए हमें चाहिए कि हमारा निज़ाम इंहिज़ाम अपना दुरुस्त काम सरअंजाम देता रहे। आज की इस वीडियो में हम लोग ऐसी तदाबीर के हवाले से जानने की कोशिश करेंगे जिसकी वजह से हम अपने निज़ाम इंहिज़ाम को बेहतर रख सकें। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। हमारी जो खुराक की नाली है, मैदा और हमारी आंतें, इसके अंदर ट्रिलियन के हिसाब से बैक्टीरियाज पाए जाते हैं। इनमें से कुछ बैक्टीरियाज गुड बैक्टीरियाज या मुफीद बैक्टीरियाज हैं और कुछ हार्मफुल बैक्टीरियाज हैं जो कि हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह साबित होते हैं। इनका जो एक कुदरती तनासब है, इसको गट माइक्रोबायोटा कहा जाता है। ये हमारी सेहत के लिए ज़रूरी है। ये हमारी कुव्वत मुदाफ़ियत को बेहतर रखने के लिए बहुत अहम किरदार अदा करता है। जब भी हमारा निज़ाम इंहिज़ाम ख़राब होता है तो सबसे पहले इसका असर हमारे दिमाग पर होता है और हमारा मूड ख़राब हो सकता है। हमारे निज़ाम इंहिज़ाम का मुसलसल ख़राब रहना बहुत सारी बीमारियों को जन्म ले सकता है। मिसाल के तौर पर ऑटोइम्यून डिजीज़ हो गई, इसके साथ साथ बेचैनी या इज़्तिराब का शिकार बना सकता है। इसके अलावा देखा गया है कि मोटापे का शिकार कर सकता है, हमारी बहुत सारी दिल की बीमारियों का बाहिस बन सकता है और हमारी दिमाग की सेहत के लिए नुकसानदेह है और हमारी कुव्वत मुदाफ़ियत को भी कम कर देता है, जिसकी वजह से हम बहुत सारी बीमारियों का शिकार हो सकते हैं। अगर हम लोग वजूहात की बात करें तो सबसे पहली वजह हमारी जो खुराक है, अगर वो अनहेल्दी फूड हम इस्तेमाल करते हैं तो हमारा जो गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक है उसकी सेहत पर इसका बहुत ज़्यादा मनफी असर पड़ता है। दूसरे नंबर पर बेचैनी या एंजाइटी की कंडीशन का होना, इसके साथ दुआओं का बेजा इस्तेमाल या गैर ज़रूरी इस्तेमाल, नींद का पूरा ना करना और इसके साथ सिगरेट नोशी या अगर ड्रिंकिंग की आदत है तो ये हमारे निज़ाम इंहिज़ाम को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। चलिए ये जानने की कोशिश करते हैं कि हम वो कौन सी तदाबीर इख्तियार करें जिसकी वजह से हम अपने निज़ाम इंहिज़ाम को बेहतर कर सकें। सबसे पहले मैं बात करूंगा ज़्यादा फाइबर वाली खुराकों के इस्तेमाल के बारे में। ज़्यादा फाइबर वाली खुराकें हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं क्योंकि ये गुड बैक्टीरियाज की बढ़ोतरी के लिए बहुत अहम किरदार अदा करती हैं। ये हमें बहुत सारी बीमारियों से भी महफूज रखने में मददगार है। मिसाल के तौर पर कोलोरेक्टल कैंसर हो गया और आंतों की सोजिश वगैरह हो गई या IBS इरिटेबल बाउल सिंड्रोम हो गया। हमारे जिस्म के अंदर जो गुड बैक्टीरियाज हैं वो इन फाइबर्स की फर्मेंटेशन करते हैं। इसके साथ शॉर्ट चेन फैटी एसिड्स बनते हैं जो कि हमारे लिए एक एनर्जी का भी सोर्स हैं। अगर फाइबर वाली खुराकों के हवाले से बात की जाए तो जौ का इस्तेमाल, इसके साथ इसबगोल का इस्तेमाल, मटर का इस्तेमाल और फलों और सब्जियों का इस्तेमाल हमारी गट की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरे नंबर पर अद्वियात का बेजा इस्तेमाल से गुरेज करें। बहुत सारी अद्वियात हमारी सेहत के लिए ज़रूरी होती हैं लेकिन उनका बेजा इस्तेमाल हमारी गट की सेहत के लिए नुकसानदेह साबित होता है। मिसाल के तौर पर एंटीबायोटिक्स और PPIs यानी कि प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स। एंटीबायोटिक्स हमारे जिस्म के अंदर जाकर हमारे जो हार्मफुल बैक्टीरियाज हैं उनको ख़त्म करने के साथ साथ हमारे गुड बैक्टीरियाज या जो मुफीद बैक्टीरियाज हैं उनको भी ख़त्म कर देती हैं, जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी थे। इस तरह से जो ये तनासब है गुड बैक्टीरियाज और बैड बैक्टीरियाज का, ये बिगड़ जाता है और इसको डिसबियोसिस का नाम दिया गया है। इसलिए हमें चाहिए कि हम लोग एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल कम से कम करें। इसी तरह से PPIs का बेजा इस्तेमाल करने से हमारा जो स्टमक है उसका pH जो है वो
ڈسٹرب ہو جاتا ہے اور یہ بہت سارے مضر صحت بیکٹیریاز کی بڑھوتری کا باعث بن سکتا ہے۔ لہٰذا ہمیشہ اینٹی بائیوٹکس اور پی پی آئیز اپنے معالج کے مشورے کے ساتھ اور مقررہ ٹائم تک ہی استعمال کریں۔ اپنا وزن مناسب رکھیں۔ ہمارے جو معدہ ہے اور ہماری جو بلڈ کیپیلریز ہیں ان کے درمیان ایک خلیوں کی ایک تہ ہوتی ہے جس کو پرمیبل ممبرین بھی کہا جاتا ہے۔ جن لوگوں کا وزن زیادہ ہے یا اوبیز پیشنٹ ہیں اس میں اس لیئر کی پرمیبلٹی زیادہ ہو جاتی ہے، اس لیے ہمارے خون کے اندر مضر صحت مادے اور انڈائجسٹڈ فوڈ بھی جا سکتا ہے۔ اس کو لیکی گٹ کا نام دیا گیا ہے اور اس طرح سے ہمارے جسم کے اندر سوزش کا ہونا اور تھکاوٹ کا ہونا اور بہت سارے انفیکشن کا باعث بن سکتا ہے۔ لہٰذا بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے وزن کو مناسب حد کے اندر رکھیں۔ سگریٹ نوشی کو ترک کر دیں۔ سگریٹ نوشی ہمارے معدے کی صحت کے لیے بہت زیادہ غیر مفید ہے۔ جو لوگ سگریٹ نوشی زیادہ کرتے ہیں ان میں دیکھا گیا ہے کہ اسٹامک پی ایچ ڈسٹرب ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے بہت ساری بیماریاں جنم لے سکتی ہیں، مثال کے طور پر السر ہو گیا، اور اسی طرح سے یہ لوگ آئی بی ایس کا شکار بھی ہو سکتے ہیں۔ اپنی نیند پوری لیں۔ دیکھا گیا ہے کہ اگر 2-4 ہفتوں تک 6 گھنٹوں سے کم سونا آپ کی صحت کے لیے نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ لہٰذا نیند کا دورانیہ جو ہے وہ پورا ہونا چاہیے۔ کچھ تدابیر اختیار کریں کہ اپنے وقت پر سونے کو جائیں، ایسی جگہ پر سوئیں جہاں پر شور کم سے کم ہو، بہت زیادہ بھرے پیٹ یا خالی پیٹ سونے کے لیے مت جائیں۔ اس طرح سے آپ اپنی نیند کو مناسب کر سکتے ہیں اور یہ آپ کی گٹ کی صحت یعنی کہ نظام انہضام کی صحت کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ اضطراب یا بے چینی کو کم سے کم کرنے کی کوشش کریں۔ روزانہ ہلکی پھلکی واک کریں۔ اگر آپ پارک کے اندر واک کرتے ہیں تو پلانٹ سے اسینشیل آئل جو ہے وہ ریلیز ہوتے ہیں جو کہ ہماری صحت کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کے ساتھ زیادہ گھل مل کر بیٹھنے سے بھی آپ انزائٹی یا اضطراب کی کنڈیشن سے نکل سکتے ہیں اور یہ آپ کے نظام انہضام اور معدے کی صحت کے لیے انتہائی مفید ہے۔ پرو بایوٹکس کا استعمال۔ پرو بایوٹکس کا استعمال ہمارے معدے اور ہمارے جو گیسٹرو انٹسٹینل ٹریک ہے اس کی صحت کے لیے انتہائی مفید ہے۔ اگر آپ پرو بایوٹکس کا استعمال کرتے ہیں تو آپ انزائٹی یا اضطراب کی کنڈیشن سے بھی بہت آرام کے ساتھ نکل سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ پرو بایوٹکس کا استعمال کم سے کم 100 بلین سی ایف یوز ہونا چاہیے، اور بہتر یہ ہے کہ آپ لیکٹوبیسیلس اور بفیڈو بیکٹیریم کا استعمال کریں۔ یہ انتہائی مفید بیکٹیریاز مانے جاتے ہیں اور آپ کی صحت کے لیے ضروری ہیں۔ چلیے کچھ خوراکوں کے حوالے سے بات کرتے ہیں جو کہ ہماری گٹ کی صحت کے لیے انتہائی مفید ہیں۔ تو سب سے پہلے میں بات کروں گا فرمنٹڈ فوڈز کے حوالے سے۔ کچھ فرمنٹڈ فوڈز مثال کے طور پر دہی اور کیفر۔ کیفر جو ہے وہ فرمنٹڈ ملک ہوتا ہے۔ یہ دونوں گڈ بیکٹیریاز کا ایک رچ سورس ہیں اور ہماری گٹ کی صحت کے لیے انتہائی مفید ہیں۔ پھل اور سبزیوں کا استعمال۔ پھل اور سبزیوں کا زیادہ استعمال ہمارے لیے زیادہ مفید ہے کیونکہ ان کے اندر فائبر پایا جاتا ہے جو کہ ایز اے پری بایوٹک کام کرتا ہے، یعنی کہ گڈ بیکٹیریا کی خوراک کا کام سر انجام دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کے اندر پیکٹن پایا جاتا ہے جو کہ ہماری صحت کے لیے انتہائی مفید اور سالوبل فائبر ہے جو کہ ہماری صحت کے لیے ضروری ہے۔ وائٹامن سی پایا جاتا ہے جو کہ قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے۔ اگر ہم گری دار میووں کی بات کریں تو السی کے بیج اور اخروٹ کا زیادہ استعمال ہماری جو گٹ کی صحت ہے اس کے لیے انتہائی مفید ہے۔ لہٰذا آپ ان خوراکوں کے استعمال سے اپنے آپ کو صحت مند رکھ سکتے ہیں اور اپنے نظام انہضام کو بہتر رکھ سکتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگوں نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ ہم کون سی ایسی تدابیر اختیار کریں جس کی وجہ سے ہم اپنے نظام انہضام کو بہتر رکھ پائیں۔ آپ سے درخواست ہے کہ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔
آپ سب کا بہت شکریہ. سدا خوش رہیں.